तो जो रब ऐसे को माफ करने के लिए तैयार बैठा हो, वो डिफेंस की औरतों को माफ नहीं कर सकता, वो मर्दों को माफ नहीं कर सकता। जो औरतें हम भी हुजूर की उम्मत ही, हम भी हुजूर की उम्मत ही, आखिरी उम्र में क्या खाक मुसलमान होंगे। गलत शेर है, मोमिन बेचारे को समझ ही ना आई कि अल्लाह की रहमत क्या चीज है। सांस टूटने से पहले सर झुका दो, मसला हल हो जाएगा। लेकिन बात यह है कि सांस कब टूट जाए इसका क्या खबर। जवानी में टूटे, बुढ़ापे में टूटे, लिहाजा अब तौबा करो, आज तौबा करो, अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाह की रहमत को आता देखो। बनी और वाक़या कारून का नाम तो आपने सबने सुना, कैसा जालिम आदमी जिसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर फहाशी की तोहमत लगाई। फहाशी, अल्लाह ने ज़कात का हुक्म दिया, हमारी ज़कात है 2.5%, बनी इसराइल की ज़कात थी 10%। फिर उसका रिस्क था खरब हा खरब की मालियत में, हिसाब किया तो बने करोड़ हा करोड़। कहने लगा सब कुछ गया। एक औरत को पैसे दिए, फाहिशा औरत का, तू पैसे ले ले, मैं मूसा अलैहिस्सलाम से मसला पूछूंगा कि जो बुराई करे उसकी क्या सजा है। वो कहेंगे संगसार कर दो, पत्थर मार मार के मार दो, तू उठ के कहना कि मेरे साथ तो उन्होंने ये किया है। उनका ठीक है, पैसे ले लिए। जब ईमान ना हो तो पैसे पे आदमी बिकता रहता है, जिस्म भी बिकते हैं, जान भी बिकती है, सब कुछ बिकता है। मूसा अलैहिस्सलाम वाज फरमा रहे, कारून खड़ा हो गया, जी जो शादीशुदा बुराई करे उसकी क्या सजा है। फरमा उसको पत्थर मार मार के मार दिया जाए। कि अगर आप करें का मुझे भी मार दिया जाए। का ये औरत क्या कहती है। उस औरत को खड़ा किया, बोल। उसने जब नबूवत के चेहरे पर निगाह पड़ी वो तो लरज गई। कहा जी मैं कुछ नहीं कहती, मैं पहले ही बड़ी नाफरमान हूँ, पहले ही मेरे ऊपर बड़े गुनाह हैं, ये गुनाह अपने जिम्मे लेके मैं नहीं मरना चाहती, मुझे तो इसने पैसे दिए थे कि आप पे तोहमत लगाऊं। तो मूसा अलैहिस्सलाम सजदे में गिर गए, या अल्लाह तेरे नबी के साथ ये हो गया। अल्लाह ने फरमाया जमीन तेरे ताबे है, जो कहेगा कर गुजरेगी। मूसा अलैहिस्सलाम जलाली, वैसे जलाली नबी के बाल खड़े हो जाते थे गुस्से में। खड़े हुए, कारून सामने था, इरशाद फरमाया जमीन को निकल जा, इसको रख्सफी बेहे, खा जा इसको। तो जमीन फटी और उसके पांव अंदर चले गए। उन्होंने समझ गया कि निजाम चल गया मेरे खिलाफ। कहे मूसा माफ कर दे। उन्होंने फरमाया और अंदर ले जा, तो घुटनों तक चला गया। कहे मूसा माफ कर दे। उन्होंने और अंदर चला जा, तो कमर तक चला गया। कहे मूसा माफ कर दे। उन्होंने कहा और ले जा, वो गर्दन तक आ गया। कहे मूसा माफ कर दे। उन्होंने कहा और अंदर चला जा, वो सारा धंस गया, जिंदा दफन हो गया। ला इलाहा इल्लल्लाह। अब अल्लाह ताला का पैगाम है, ए मूसा तुमसे माफिया मांगता रहा, मेरी इज्जत की कसम मुझसे एक दफा मांगता, मैं माफ कर देता। हाँ तो हम कारून से बुरे हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। हमारे पीछे तो बहुत बड़ा सहारा है। लेकिन सहारे का मतलब ये नहीं कि आदमी बेगैरत हो जाए, कि जो मर्जी करो पीछे हमारा है। हमें तो माफ करने के लिए पहले तैयार बैठा हुआ है। हमारे चेहरे खराब नहीं कर रहा। वो कौन सा ऐसा जुर्म है जो चेहरों को खराब करने वाला इस वक्त नहीं हो रहा। अगर हम हुजूर का उम्मती ना होते तो आज मर्दों औरतों के चेहरे खत्म हो जाते, मसख हो जाते। ये तो अल्लाह को अपने हबीब की इलाज है। अच्छा, हमने कोई दरखास्त दी थी कि हमें हुजूर का उम्मती बनाना। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरमाया, जिन लोगों ने पत्थर वो बछड़े की पूजा की ना, मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कहा इन सबको कत्ल कर दो। इनकी तौबा ये है कि इनको कत्ल किया जाए। तो लोग आए कि जी कैसे कत्ल करें, कहीं बेटा है, कहीं बीवी है, कहीं माँ है, कहीं बाप है, कैसे एक दूसरे को कत्ल करें। अल्लाह से जाके माफी मांगे कि वैसे ही माफ कर दिया जाए। तो मूसा अलैहिस्सलाम 70 आदमी लेकर कोतूर पे गए, ए अल्लाह माफ कर, वैसे ही माफ कर दे। अल्लाह ताला ने फरमाया तेरी उम्मत की तौबा तो कत्ल ही है, एक उम्मत बाद में आने वाली है, जितने मर्जी बड़े गुनाह कर लें, एक दफा कह दें ए अल्लाह माफ कर दे, उनके सारे ही माफ कर दूं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा या अल्लाह वो कौन सी उम्मत है। कहा मेरे हबीब की उम्मत। कब अगर मुझे दे दें, कहीं आपको नहीं देनी, आप पहले हैं वो बाद में है। ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ने जन्नत की सिफात बयान करते हुए फरमाया कि उसका पानी ऐसा है कि एक कतरा उंगली पे लगाए तो सारा जहान मुअत्तर कर दे, एक घोंट पीले कभी प्यास न लगे। ईसा अलैहिस्सलाम कहने लगे या अल्लाह वो पानी मुझे भी पिला दे। अल्लाह ताला ने फरमाया जब तक मेरा हबीब ना पिए वो पानी सब पे हराम है, और जब तक मेरे हबीब की उम्मत ना पिए वो पानी सारी उम्मतों पे हराम है। और क़यामत का दिन होगा, अल्लाह का नबी कहेगा या अल्लाह मेरी उम्मत का हिसाब मेरे हवाले करें। अल्लाह ताला फरमाएंगे क्यों क्यों।
کہیں گے میں ان کا خود حساب لے لوں تاکہ ان کو شرم نہ آئے کسی اور سے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جب آپ حساب لیں گے ان کے گناہ دیکھیں گے تو آپ سے تو شرمائیں گے کہ نہیں شرمائیں گے؟ کہیں گے ہاں. کہنے میں آپ کو بھی نہیں دیتا, میں پردے میں ان کا حساب لوں, کسی کو نہیں بتاؤں گا کہ یہ کیا کیا کرتے رہے. کوئی جہنم میں بھی جائے گا تو پردے میں جائے گا, جائیں گے تو صحیح جہنم میں. جہنم کے 7 حصے ہیں, سب سے اوپر جہنم, پھر حطمہ, پھر لظا, پھر سعیر, پھر سقر, پھر جہیم, پھر حاویہ. جہنم مسلمانوں کے لیے ہے. کون سے مسلمان مرد عورت جو توبہ کیے بغیر مر گئے؟ حطمہ عیسائیوں کے لیے, لظا یہودیوں کے لیے, سعیر مجوس کے لیے آتش پرست ایرانی, سقر چنگیزیوں کے لیے ستاروں کے سورج کے پجاری, اور جہیم مشرکین کے لیے, مشرکین پتھروں کے پجاری, اور حاویہ منافقین کے لیے ہے. حاویہ منافقین کے لیے. جب اللہ دوزخ کی آگ کو بھڑکاتا ہے تو حاویہ کا پردہ اٹھا دیتا ہے, اس میں سے جو آگ نکلتی ہے جہنم کی آگ بھی چیخنے لگتی ہے اس آگ کی تپش سے. جب حضور کی امت کو ڈالا جائے گا جہنم میں تو ان کے چہرے کالے نہیں ہوں گے, ان کے ہاتھوں میں ہتکڑیاں نہیں ہوں گی, ان کے پاؤں میں بیڑیاں نہیں ہوں گی. تو جب گریں گے تو وہ جنت کا دوزخ کا دروازہ کہے گا مالک یہ کون آ گئے جن کے چہرے سفید, جن کے ہاتھوں میں ہتکڑیاں نہیں, پاؤں میں بیڑیاں نہیں. تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوگا آپ کو حکم دو کہ انہیں پکڑے, ارے مالک ان کے ہاتھوں میں ہتکڑیاں مت ڈالو, ان ہاتھوں نے صدقات دیے ہوئے میرے نام پر. ان پاؤں میں بیڑ زنجیریں مت ڈالو, یہ پاؤں میرے مسجدوں کی طرف کئی دفعہ اٹھے ہیں. ان کے چہروں کو مت جلانا, یہ ماتھا کئی دفعہ میرے دربار میں ٹکا ہے. ان کے دل کو مت جلانا, اس کے اندر ایمان ہے, باقی سارے وجود کو آگ لپیٹ لے گی. اچھا جب آگ قریب آئے گی نا کہیں گے لا الہ الا اللہ, تو آگ بھی چڑھ جائے گی. پھر وہ آگے آئے گی کہیں گے لا الہ الا اللہ, آگ بھی چڑھ جائے گی. پھر وہ آگے آئیں گے وہ کہے گا جنت وہ دوزخ کا فرشتہ پکڑ دی کیوں نہیں؟ وہ کہے گی لیس لی سلطان علی لا الہ الا اللہ. وہ کہے گی لا الہ الا اللہ پہ میرا زور نہیں چلتا, میں کیسے پکڑوں؟ تو کہیں گے اچھا اب پکڑو. اب جب چوتھی دفعہ پکڑنے آئے گی وہ لا الہ الا اللہ کہنا چاہیں گے, اللہ زبان بند کر دے گا, زبان بند ہو جائے گی, زبان بندی اندر ہے بول نہیں سکیں گے. اب اللہ کہے گا اسی کلمے کی لاج دنیا میں رکھتے تو یہ آگ تمہیں کچھ نہ کہہ سکتی. تم نے میرے کلمے کی عزت کو پارا پارا کیا, آج اس کی سزا تمہیں چکھنی پڑے. یہ امت جہنم میں بھی جائے گی تو اتنی رعایتوں کے ساتھ جائے گی. تو میرے بھائیوں اور بہنوں ہم توبہ کریں, اپنے مالک کے سامنے اپنی توبہ کو پیش کریں. اور توبہ کیا ہے کہ میری زندگی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو قارون کو معاف کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہو, اس امت کو کیوں نہیں کرے گا؟ اور جو روزانہ بادشاہوں کے دربار تو رات کو بند ہوتے ہیں اور ہمارے رب کا دربار تہجد میں دربار خاص کھلتا ہے. ایک بادشاہوں کا دربار عام ہوتا تھا, ایک دربار خاص ہوتا تھا. دلی ہم گئے جماعت میں گئے تو میں وہاں سے نکل آیا قلعہ دیکھنے کے لیے. شاہجہان کا ایک دربار خاص تھا, ایک دربار عام. دربار عام سرخ پتھر سے بنا ہوا تھا, دربار خاص سنگ مرمر سے سارا بنا ہوا تھا. شاہجہان پورے پلر سارا کچھ سنگ مرمر. اللہ کا ایک دربار خاص ہے, ایک دربار عام تو اب بھی کھلا ہوا ہے, شام تک کھلا رہے گا, رات تک کھلا. جب رات کے 12 بجے گے تو دربار خاص کھلے گا. جب سب نیند کے مزے لے رہے ہوتے ہیں تو اللہ کا عرش پہلے آسمان پہ آتا ہے اور دربار خاص کھلتا ہے. پھر اعلان ہوتا ہے کوئی میرا بندہ یا بندی جو مجھ سے صلح کرنا چاہتا ہو, جو مجھ سے کچھ لینا چاہتا ہو, جو توبہ کرنا چاہتا ہو, جو مجھے اپنا دکھڑا سنانا چاہتا ہو, ہے کوئی؟ محمد بن حسین بغدادی بازار میں گئے, ایک کنیز عورت لونڈی فروخت ہو رہی تھی, اس کو خرید کے لے آئے. لوگوں نے کہا پاگل سی ہے, انہوں نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. رات کو آدھی رات کے بعد آنکھ کھلی تو دیکھا وہ لونڈی, وہ کنیز عورت مسلح پہ بیٹھی اور اللہ سے لو لگی ہوئی, آنسو بہ رہے, سینہ گھٹ رہا, اور اللہ کو کیا کہہ رہی, اے اللہ وہ محبت جو تجھے مجھ سے ہے. یہ کہہ رہی, کہنا تو یہ تھا کہ وہ محبت جو مجھے تجھ سے ہے, کہ اے اللہ وہ محبت جو تجھے مجھ سے ہے میں اس کے واسطے سے تجھ سے سوال کرتی ہوں. تو انہوں نے ٹوکا کہ یہ لڑکی کیا کہتی ہے, کیا کہتی ہے؟ یوں کہ اے اللہ وہ محبت جو مجھے تجھ سے ہے. کہنے گے چپ کرو, اگر اس کو مجھ سے محبت نہ ہوتی تو مجھے یہاں نہ بٹھاتا, تجھے وہاں نہ سلاتا. مجھ سے محبت ہے تو میری نیند کو اٹھا کر, میری نیند سے مجھے اٹھا کر مجھے مسلح پہ کھڑا کر دیا. پھر کہنے لگے اے اللہ اب تو تیری میری محبت کا راز فاش ہو گیا, لوگوں کو پتہ چل گیا کہ ہم محب و محبوب ہیں. اے اللہ اب مجھے اپنا وصال دے دے, مجھے اپنا ملاپ دے دے, مجھے اپنے پاس بلا لے. چیخ نکلی اور جان نکل گئی.
तो फरमाते मुझे बड़ा गम हुआ, मैं सुबह उठा, उसका कफन लेने गया, कफन लेके आया तो देखा कफनी कफनाई पड़ी हुई, सब्ज कफन चढ़ा हुआ और उस पर नूरानी सतरों से लिखा हुआ अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि सुन लो अल्लाह के दोस्तों को न दुनिया में गम है न आखिरत में खौफ है। हमने अल्लाह की तरफ रुजू करें। अल्लाह की तरफ रुजू क्या है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे मर्दों में आए, हमारी औरतों में आए, हमारी औलाद में आए। जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को अपना लेगा वो अल्लाह का महबूब बन जाएगा, चाहे मर्द है, चाहे औरत है, चाहे ऐसे खूबसूरत घर में रहता है और चाहे वो सामने झोंपड़े और क्वार्टर नजर आ रहे हैं, चाहे उनमें रहता है, जहां वो रहता है। अगर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी आ गई तो मजे हो गए, अगर आपकी जिंदगी नहीं आई तो बर्बाद हो गया। अबू लहब कुरैशी हाशमी अरब सरदार चचा जिंदगी को छोड़ा, सयस्ला नारन ज़ात लहब की आयत आई कि अबू लहब को दोज़ख की बशारत दो। बिलाल हबशी कौला बदसूरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी आई तो अल्लाह ताला के हबीब ने बशारत दी। क्या बशारत दी? अब जो जहां मरता है वहीं से उठेगा, ये पहले बता रहा हूँ, जो जहां मरता है ना वहीं से उठेगा, जहां कब्र है वहीं उसका हशर है। लेकिन एक इंसान दुनिया में ऐसा है कि जो जहां मरा है वो वहां से नहीं उठेगा। वो कौन है? वो बिलाल है। उसकी कब्र कहाँ है? शाम में। उसका हशर कहाँ है? आपने फरमाया क़यामत के दिन कब्रें फटेंगी, मैं सबसे पहले निकलूंगा, मेरे दाएं तरफ से अबू बकर निकलेगा, मेरे बाएं तरफ से उमर निकलेगा और मेरे कदमों से बिलाल हबशी निकलेगा। शाम से नहीं और रोज़ा अतहर से निकलेगा। और आगे क्या फरमाया? कब्र से निकलते ही अजान देगा, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। दुनिया में भी मुअज्जिन, आखिरत का भी मुअज्जिन। और सुनो का सारे लोग पैदल चलेंगे मैदान हशर, मैं बुर्राक पे चलूंगा मैदान हशर और मेरे आगे बिलाल सुर्ख ऊंटनी पे सवार होके चलेगा। ये इज्जत कहां से आई है? मोहम्मद मुस्तफा के दर से आई है। हमारी कीमत सोना चांदी से नहीं लगेगी, हमारी कीमत मोहम्मदी बनने से लगेगी कि इस औरत में मेरे नबी का तरीका कितना है, इस मर्द में मेरे नबी का तरीका कितना है। जितना है उतनी कीमत लग जाएगी। जो खोट है उसको जहन्नुम से जलाया जाएगा। तरीका मोहम्मदी हो। 360 बुतों को पूछते थे, शराब जिना उनकी घुट्टी में था और जब तौबा की और हुजूर के दर पर आए हैं तो अल्लाह ताला ने इतना ऊंचा उड़ाया, इतना ऊंचा उड़ाया कि फरिश्ते भी उनकी परवास को न मिल सके और न उनको पहुंच सके। और बताओ, फिर जन्नत में जाने का वक्त आएगा, जन्नत में जाने का वक्त आएगा, दरवाजा बंद होगा, खुला नहीं होगा, दरवाजा बंद होगा जन्नत का। इफ्तिताह हुजूर से करवाया जाएगा। जन्नत का इफ्तिताह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से होगा कि आपके जरिए से जन्नत को खोला जाएगा। तो आपने फरमाया मेरे लिए सुर्ख ऊंटनी लाई जाएगी, मैं उस पर सवार होगा और उसकी नकील नीचे होगी तो ऐलान होगा, आशा भाई अब ये कौन पकड़े, हुजूर का कोचवान कौन बने, ड्राइवर कौन बने, सायक कौन बने, सारबान कौन बने, आपके साथ कौन चले? तो बिलाल हबशी का ऐलान होगा कि बिलाल को बुलाया जाए और ये लगाम उसको पकड़ाई जाए। हजरत बिलाल हुजूर की नकेल पकड़ के जन्नत में जा रहे हैं। ये इज्जत कहां से आई है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्तिबा से आई है। वो औरतें जो कल तक पत्थरों की पुजारी, बुतों की पुजारी, कोई इज्जत का पास कोई नहीं, वही औरतें कहां पहुंची है? हजरत खौला बिनते सालबा एक सहाबिया है, उनके खामिद ने उनको तलाक दे दी, जाहिलियत की तलाक। वो तलाक क्या थी? कोई आदमी यूं कहता तू मेरी माँ की तरह है तो उस पर हराम हो जाती, और ऐसी हराम होती कि फिर कभी निकाह भी नहीं हो सकता था। ये जमाना जाहिलियत में, अभी इस्लाम में इसके बारे में कोई हुक्म नहीं आया था। तो हजरत खौला बिनते सालबा को उनके खामिद औस इब्न सामित ने ये कह दिया तू मेरी माँ की तरह। और ये तो परेशान होगी कि छोटे छोटे बच्चे, उम्र मेरी ढल गई, दूसरी शादी के काबिल नहीं, अब मैं कहां जिंदगी गुजारूं? तो भागी हुई हुजूर के दर पे नहीं। हजरत आयशा कंगी कर रही थी, या रसूल अल्लाह मुसीबत मुसीबत मुश्किल आ गई, क्या हुआ? कि मेरे खामिद ने मुझे कह दिया तू मेरी माँ की तरह है, तो ये तो जाहिलियत की तलाक है ना, आप इस तलाक को कैंसिल कर दें, खत्म कर दें। तो अभी चूंकि शरीयत का कोई हुक्म आया नहीं था तो आपने रिवाज के मुताबिक फतवा दे दिया कि खौला हरीमती अलैहि, तू उस पर हराम हो गई। उनका या रसूल अल्लाह इन्नहु अबू वलदी, वो मेरे बच्चों का बाप, और मैं तफर्रक़ अहली, माँ बाप मेरे मर गए, अकला माली, पैसा मेरा खत्म, अफना शबाबी, जवानी मेरी खत्म, तो मैं और किस दर पे जिंदगी गुजारूं? अगर आपने तलाक बरकरार रखी तो मेरी जिंदगी बाकी कहां गुजरेगी?
आपने फिर कहा हारिमती अलैहि, तो हराम हो गई। उसने फिर दरखास्त की कि या रसूल अल्लाह नजर सानी फरमाएं। आपने देखा मानती नहीं तो आपने सर झुका लिया, बोले नहीं, खामोश हो गए। तो उसने देखा जब आपने इराद कर लिया, आपने बात सुन रहे, तो उसने आसमान की तरफ निगाह उठाई, कहने लगी आप नहीं सुनते, मैं आपके रब से गिला करती हूँ, मैं आपके रब को सुनाती हूँ। यूं हाथ उठाए, या अल्लाह इन्नली मिन्हु सुबियतन सग़ार, ए अल्लाह मेरे छोटे छोटे बच्चे, इन ज़ममतहुम इलैया फवाजाउ, मेरे पास रहेंगे तो उनको कहां से खिलाऊं, इन ज़ममतहुम इलैहि फज़ाउ, अगर उसके पास भेजूं तो कहीं और शादी कर ले, मेरे बच्चे रुल जाएं, या अल्लाह अपने नबी की जुबान पर मेरे हक में फैसला दे। कितना बड़ा दावा है, क्या है, मेरे हक में फैसला दे। अगर हुजूर तलाक का फैसला दे चुके हैं और ये क्या कह रही, अल्लाह मेरे हक में फैसला दे। अगर अल्लाह ताला वैसे ही इरशाद फरमाते तो कोई इस बात को झुटलाता, कोई इसकी तस्दीक करता कि कभी ये भी हो सकता है कि नबी के खिलाफ फैसला हो जाए। अल्लाह ने कुरान उतारा तक कि क़यामत तक पता चले कि मेरे नबी की मान कर एक औरत कितना ऊंचा परवाज कर सकती है। क़द समिअ अल्लाहु क़ौला अल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा, 28वां पारा शुरू हो रहा है। अब गौर फरमाइए आया, हमने यकीनन सुन लिया जो अपने खामिद का झगड़ा लेके आपकी बारगाह में पहुंची, फिर आपने उसकी बात को नहीं सुना। ये कलाम दरमियान में छुपा हुआ है, दरमियान में छुपा हुआ है। आपने उसकी बात को नहीं सुना, व तश्तकी इलल्लाह, फिर उसने अपने रब को पुकारा कि अल्लाह तेरा नबी तो नहीं सुनता, तू तो सुन। वल्लाहु यस्मउ तहावरकुमा, मैं आप दोनों का मुनाजरा सुन रहा था, आप इनकार कर रहे थे, वो इकरार करवाना चाहती थी। इन्नल्लाह समीउन बसीर, आपका रब सुनता भी है, देखता भी है। आज के बाद मैं इस तलाक को बातिल करता हूँ, खत्म करता हूँ और अपना फैसला खौला के हक में देता हूँ। अलबत्ता इसका जुर्माना मुकर्रर करता हूँ कि गुलाम आजाद करे, बीवी हलाल, 60 मिस्कीनों को खाना खिलाए, बीवी हलाल, ये 60 रोजे रखे तो बीवी हलाल। ये तलाक आज के बाद हम खत्म करते हैं। इतना ऊंचा मोहम्मद मुस्तफा की गुलामी में आदमी उड़ सकता है, मर्द हो या औरत। हजरत उमर अमीरुल मोमिनीन थे, तशरीफ ले जा रहे थे, एक औरत ने रोक लिया, अमीरुल मोमिनीन वो ठहर गए, उनका हाथ पकड़ा। कई जमाना था तो उमरी कहलाता था, फिर तो उमर बना, फिर तो अमीरुल मोमिनीन बना, तो कुछ और बातें की तो लोग खड़े हो गए। जब चले लगे थे एक आदमी ने कहा, अमीरुल मोमिनीन आप इस बुढ़िया की खातिर रोक गए। अरे जालिम, पता भी है ये कौन बुढ़िया है, ये वो है जिसकी पुकार को अल्लाह ने अर्श पे सुना तो उमर फर्श पे कैसे न सुने। ये खौला बिन्ते सालबा है जिसके लिए कुरान उतारा गया। हमारी औरतों ने ये समझा कि जितना अच्छा कपड़ा होगा, जितना अच्छा घर होगा, जितना अच्छा जेवर होगा, उतनी हमारी इज्जत होगी। और मेरे भाइयों, ये इज्जत तो खाक में मिल जाएगी, खबर के कीड़े खा जाएंगे इस जिस्म को। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके में भाई हम उनका तरीका क्यों ना अपनाएं। माँ तो क़यामत के दिन कहेगी, यही कहानी, चला जा, मैंने तो ये कोई नेकी दे सकती। बाप तो कहेगा चला जा, मैंने कोई तुम्हें नेकी दे सकता। और सारे नबी छोड़ो, ईसा अलैहिस्सलाम जैसा नबी कहेगा, ए अल्लाह मैं अपनी माँ मरियम से भी सवाल नहीं करता, मेरी जान बचा। और एक कायनात की खलकत में एक हस्ती सिर्फ होगी जिसकी झोली फैली होगी, या रब्बे उम्मती उम्मती, ए अल्लाह मेरी उम्मत, ए अल्लाह मेरी उम्मत, ए अल्लाह। तड़प के पुकार होगी। ये कब होगी? जब दोज़ख आएगी, अल्लाह ताला कहेगा लाओ जहन्नम को, वो आएगी तो आके चीख मारेगी। उसकी चीख पर बड़े बड़े इंसान फरिश्ते जमीन पे जा गिरेंगे, कहेंगे अल्लाह नफ्सी नफ्सी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम नफ्सी नफ्सी, मूसा अलैहिस्सलाम नफ्सी नफ्सी, दाऊद अलैहिस्सलाम नफ्सी नफ्सी, और सुलेमान अलैहिस्सलाम नफ्सी नफ्सी, यहया अलैहिस्सलाम नफ्सी नफ्सी, ज़करिया अलैहिस्सलाम नफ्सी नफ्सी, ईसा अलैहिस्सलाम मेरी माँ भी ना बचा, नफ्सी नफ्सी, मेरी जान बचा। एक इस कायनात के मजमे में मोहम्मद मुस्तफा है जो कहेगा उम्मती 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 उम्मती, या अल्लाह मेरी उम्मत, या अल्लाह मेरी उम्मत। तो बेवफाई करनी है तो अपनी जात से करो, मोहम्मद मुस्तफा से क्यों करते? जो वहां भी ना भूले, जो वहां भी ना भूले। और मौत का वक्त आया, ये दो घाटियां सख्त होती हैं। मौत का वक्त, हशर का वक्त। मौत का वक्त आया तो जिब्रील अलैहिस्सलाम अंदर आया, या रसूल अल्लाह बाहर इजराइल खड़े हैं, अंदर आने की इजाजत मांग रहे हैं। इजाजत हो तो अंदर आ जाए। आज तक कभी मांगी नहीं किसी से, ना आइंदा मांगेंगे। फरमाया आ जाए, वो अंदर आ गए। या रसूल अल्लाह मुझे आपके रब ने भेजा है
ان کا ارشاد تھا میرے رب کا کہ میرا حبیب اجازت ہے تو اندر جانا، نہیں تو واپس آ جانا. یہ کام آج تک اللہ نے مجھے نہیں کہا، نہ آئندہ کہے گا. اور اگلی بات، اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے کہ آپ چاہیں تو جب تک چاہیں رہیں، اور آنا چاہیں تو ہم بھی آپ کی ملاقات کے منتظر ہیں، شوق رکھتے ہیں. آپ کو اختیار ہے، چلیں تو حاضر، نہ چلیں تو حاضر. آپ نے جبریل کو دیکھا، پہل جاؤ واپس جاؤ، میرے رب سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، میں پھر جواب دیتا ہوں. مجھے جانا ہے، کیا رہنا ہے، میرے رب سے پوچھو میری امت کے ساتھ کیا کرے گا. ہاں 5 گھنٹے عرفات کے میدان میں اپنی امت کے لیے. اپریل کا مہینہ ہے، اپریل کی دھوپ، حجاز مقدس کی دھوپ، مکہ کی دھوپ، اور خیمہ نہیں، سایہ نہیں، اونٹنی پر بیٹھ کر 5 گھنٹے ایسے دعا مانگی ہے. 5 گھنٹے. ہم تو 5 منٹ کریں تو ہاتھ تھک جاتے ہیں 5، اور پھر کبھی بے قرار ہو کر رکاب میں پاؤں کا زور دے کر کھڑے ہو جاتے اور یوں پورے ہاتھ اٹھا دیتے. صحابہ فرماتے ہیں آپ کی بغلوں کی سفیدی ہم دیکھ رہے ہوتے تھے، اور آپ کا احرام دھلک دھلک کے نیچے گر رہا ہوتا تھا، اور آپ بے قرار ہو کے تڑپ رہے ہوتے تھے. ہائے میری امت. اسی سے بے وفائی کرنی ہے، صرف زبان کے چسکے کے لیے، آنکھوں کے چسکے کے لیے، کانوں کے چسکے کے لیے. جو اسلام واپس کہتے پیغام نہیں کرا، یا رسول اللہ آپ کا رب کہتا ہے کہ میں آپ کی امت کو آپ کے بعد اکیلا نہیں چھوڑوں گا. تو ٹھیک ہے، اللہ کا ہوتا ہے اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں، اے اللہ مجھے اپنے پاس بلا. تو اب نصیحت شروع کی. کس کو؟ بچوں کو، بیویوں کو نہیں، اپنی امت کو. اس سے ایک اور حدیث میں یاد آ گیا. 1 ہفتہ پہلے جب آپ کا موت کے آثار آپ کو پتہ چل گیا کہ جانے کا وقت آ گیا ہے، تو صحابہ ملے تو آپ کو ان کو دیکھ کے آپ رونے لگے. کہا کہ میں تمہیں اپنا آخری سلام کہتا ہوں، اور میں جو تمہارے بعد آئیں ان کو بھی میرا سلام کہتا ہوں، اور ان سے کہنا کہ جو ان کے بعد آئے ان کو بھی میرا سلام کہتا ہوں، اور جو ان کے بعد آئے ان کو کہنا کہ ان کو بھی تمہارا نبی سلام کہہ کے گیا. ہم ابھی عالم ارواح میں تھے اور وہ ہمیں سلام کہتا ہوا دنیا سے چلا. اور کون سا گھر ہے جس میں حضور کے طریقے نہیں ذبح کیے جا رہے؟ کون سی عورت ہے جو اللہ کے رسول کی باغی نہیں ہے؟ کون سا مرد ہے جو اللہ کے رسول کا باغی نہیں ہے؟ الا ماشاء اللہ. کس سے ہم وفا کر رہے ہیں؟ جو وفا کے قابل تھے ان کو جفائیں دے دی، اور جو جفا کے قابل تھے ان کے وفادار بن بیٹھے. نہ دنیا رہی نہ دین رہا. ہم کیسے؟ ہمیں بھی کوئی عقل والا کہے گا. ہائے دل کچا ہے. اور بتاؤں، آپ نے صحابہ سے کہا میرا جی چاہتا اپنے بھائیوں کو دیکھوں، اپنے بھائیوں کو دیکھوں. صحابہ نے کہا ہم جو آپ کے بھائی ہیں. کہ نہیں، تم میرے بھائی نہیں ہو، تم میرے صحابی ہو. میرے بھائی وہ ہیں جو مجھے دیکھیں گے نہیں پر میرا کلمہ پڑھیں، وہ ہے میرے بھائی. اور سنو، ایک صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ مبارک ہے اس کو جس نے آپ کا دیدار کیا، آپ پہ ایمان لایا. آپ نے کہا 7 دفعہ مبارک ہے اس کو جو جس نے مجھ کو دیکھا نہیں اور اس نے مجھ پہ ایمان لایا. 7 دفعہ ہمیں مبارک دی ہے. پھر ہم نافرمانی کرتے دوسروں کی کرتے ہیں. کیا ظلم ہے یہ زمین کیوں نہیں پھٹتی اور ان گھروں کو کیوں نہیں اندر لے کے جا رہی؟ یہ زمین کیوں نہیں پھٹتی اور ہمارے وجود کو کیوں نہیں اندر لے کے جا رہی؟ اس کی دو میں ہمیں روکا ہوا ہے، اس کے راتوں کے تڑپنے نے ہمیں روکا ہوا ہے. رو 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 کے سینہ پھٹ جاتا تھا اور خون نکلنے لگ جاتا تھا پنڈلیوں سے، پاؤں پھٹ جاتے تھے، پنڈلیوں سے خون نکلتا تھا، پیٹ پہ پتھر بن جاتے تھے، اور ساری رات تڑپتے ہوئے درد کے مارے کی طرح روتے تھے، دکھوں کے مارے کی طرح روتے تھے، سانپ کے ڈسے کی طرح تڑپتے تھے. اور ان کا تڑپنا کیا تھا کہ میری بخشش ہو جائے. جس کے لیے جنت بنائی گئی، جس کو جنت کی چابی قیامت کے دن پکڑائی گئی، تو لے میرا حبیب سب پر جنت حرام ہے جب تک تو نہ چلا جائے. وہ اپنی جنت کو رو رہا تھا، وہ ہمارے جیسے ظالموں کے لیے رو رہا تھا. تم اسی سے بے وفائیاں کر رہے ہو. تو عقل کے ناخن کرو، ہوش تو کرو، توبہ کرو اللہ کے واسطے. آج کب تک ان زندگی کا ساتھ دو گے؟ یہ زندگی کا تار ٹوٹے گا اور یہ جہان اجڑے گا، اور کل کو اس کا سامنا ہونا ہے. آپ کی بیٹیاں فاطمہ سے زیادہ مقدس ہیں، آپ کے بچے حسن اور حسین سے زیادہ قیمتی ہیں. لا الہ الا اللہ. بیٹی بیمار ہوئی، حال پوچھنے گئے، حضرت فاطمہ بیمار ہوئی، حال پوچھنے گئے. ایک صحابی ساتھ ہے عمران کا، بیٹی اندر آ جاؤں. عمران بھی ساتھ ہے. کہ ابا جان میرے گھر میں تو چادر ہی کوئی نہیں پردہ کرنے کے. آپ اپنے گھر کے پردے بیچ لیں تو غریب بچی کی شادی ہو سکتی ہے.
ایک قالین بیچ لیں تو ایک غریب بچی کی شادی ہو سکتی ہے. یہاں 2 جہان کے سردار کی بیٹی ہے کہ ابا جان میرے گھر میں چادر کو نہیں پردہ کرنے کے لیے آپ کے ساتھ غیر محرم ہے, آپ نے اپنی چادر کندھے سے اتار کر اندر دی, بیٹا میری چادر سے پردہ کرو. اندر آئے, بیمار تھے, گلے لگایا, آنسو ٹپ کے, بیٹی کیا حال ہے؟ کہ یا رسول اللہ پہلے بھوک سے اب بیماری بھی آ گئی, نہ اس بھوک کے لیے روٹی ہے نہ بیماری کے لیے دوا ہے. تو آپ نے جو پتھر کھا کے طائف کے نہ رویا, بیٹی کے آنسوں نے پگھلا دی, آپ رونے لگے. پھر گلے سے لگا کر کافی دیر پیار کیا, پھر سنا بیٹی کیوں کیوں روتی ہے؟ اس ذات کی قسم جس نے تیرے باپ کو نبی بنایا, آج 3 دن گزر چکے ہیں تیرے باپ نے ایک روٹی کا لقمہ نہیں چکھا. بیٹی تو بھوکی ہے تو میں بھی تو تیرے ساتھ ہی بھوکا. اور پھر یہاں یہ اعلان کیا, بیٹی تجھے خوشخبری نہ سناؤں, چھوڑ اس بھوک بیماری کو, تجھے اللہ نے جنت کی عورتوں کا سردار بنا دیا ہے, تیرے لیے یہی عزت کافی ہے. میرے بھائیوں, ہم روٹی کے لیے بک نہ جائیں, ہم ان کپڑوں کے لیے بک نہ جائیں, ایسے گھروں کے لیے بک نہ جائیں. بکنا ہے تو اللہ رسول کے ہاتھوں بکو کہ کچھ مول تو لگے. کس کے ہاتھوں بک رہے ہو کہ قبر پارا پارا کر دے جاتے ہی, اور جہنم کے سانپ اور بچھو جاتے ہی جا کر نوالے بنا لیں. بکنا ہے تو اللہ رسول کے ہاتھ بکو, جو ایک زندگی دے کر گئے, جو ایک مقصد دے کر گئے, جسے کل سامنا کرنا ہے. جس کا ہم تبلیغ کی جو میں نے آپ کو کوئی بات تقریر کے لیے آپ کو نہیں جمع کیا, ہم حضور کی زندگی بھلا بیٹھے. ایک زندگی تھی, پاک زندگی, اس کے بھی آپ کو دیکھ کے رشک کرتے تھے. آج شیطان بھی ہمیں دیکھ کے روتا ہے. ان کے حیا پر فرشتوں کے لیے حیا آتی تھی, آج شیطان بھی ہماری عورتوں کو دیکھ کے روتا ہے. توبہ کریں, ہم یہ کریں, توبہ کرو اللہ کے واسطے, اپنے گھروں سے اللہ کی نافرمانی کو نکالو. یہ عمل کی چیز ہے, کرنے کی چیز ہے, خالی تقریر سے یہ بات نہیں کروں یار. مر کے مر جاتے جو مرضی کرتے, مر کے مرنا نہیں ہے, مر کے آگے پیچھے ہے. ایک چھوٹا سا مقدمہ ہوتا ہے اور بڑے سے بڑا وکیل کیا جاتا ہے, چھوٹا سا درد اٹھتا ہے, بڑے سے بڑے ڈاکٹر سے رجوع کیا جاتا ہے. میری زندگی کا مقدمہ اللہ کی عدالت میں پیش ہونے والا ہے. کہ میری آنکھ کی حرکت کو دیکھتا ہے, میرے کانوں کے سنے ہوئے کو لکھتا ہے, میری آنکھ کی پتلی کی حرکت کو جانتا ہے کہ یہ آنکھ کیوں اٹھی ہے, یہ کیا دیکھ رہی ہے. میرے رات کے اندھیرے اس کے سامنے پردہ نہیں بن سکتے, رات کی تاریخی مجھے اس سے چھپا نہیں سکتی, تہخانے اس سے مجھے چھپا نہیں سکتے. مجھے اپنے مقدمے کی تیاری کرنی ہے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سکارى وما هم بسکارى ولكن عذاب الله شدید. اے لوگوں ڈر جاؤ اپنے رب سے, قیامت کا زلزلہ آ رہا ہے. ففروا الی اللہ, اے لوگوں دوڑو اللہ کی طرف, دوڑو اللہ کی طرف, اپنے مقدمے کی پیروی کرو. یوم ترجف الراجفہ, جب زلزلہ آئے گا, تتبعها الرادفہ, زلزلے کے پیچھے زلزلہ آئے گا. هل اتاک حدیث الغاشیہ, وہ دن جو تمہارے پر چھا جائے گا, اس کا تمہیں کوئی ہوش ہے؟ القارعہ, وہ آواز جو تمہارے پردے پھاڑ دے گی. مل قارعہ, وہ کیا آواز ہے؟ وما ادراک مل قارعہ, کچھ خبر ہے وہ کیا آواز ہے؟ الحاقہ مل حاقہ وما ادراک مل حاقہ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. لا لا, کتنی زبردست آیات ہیں جو پتھروں پہ پڑے تو پارا پارا کر دیں. یہ آیات میری طرف متوجہ ہیں. اے عورت, اے مرد, تیار ہو, اپنے مقدمے کی پیروی کر, تجھے میری بارگاہ میں آنا ہے. اور اللہ کھڑا کرے گا, جسم پہ ایک تار کپڑے کا نہیں ہوگا, اور پاؤں اپنے جسم کو اٹھا نہیں سکیں. اس سے سیکھنے کے لیے ہم کہتے ہیں تبلیغ کا کام یہ کوئی تحریک نہیں, یہ ایمان اور یقین اور اسلام کو سیکھنے کی محنت ہے. ہم نے اسلام نہیں سیکھا, نہ گھروں میں سکھایا, نہ اسکول میں سیکھا, کالج میں کون سیکھتا ہے؟ الف انار
एन एप्पल पढ़ाया गया, ए अल्लाह न पढ़ाया गया, तो हमें क्या पता हमारा अल्लाह क्या है। हमने तो शुरू से मखलूक को पढ़ा, मखलूक के इश्क में रहे, मखलूक के इश्क में मर गए और कल को खायब व खासिर नाकाम होकर उठाए गए। तबलीग वो मेहनत है जो जिंदगी के रुख को बदलने की कहा जा रहा है कि ये रुख बदलने से बदलेगा, तौबा करने से बदलेगा। हम अल्लाह की राह में निकलें और अपनी जिंदगियों को बदलें और अपने मालिक के सामने तौबा करें। और अब कोई नबी नहीं आएगा, हमारा नबी आखिरी नबी है, हमारे हबीब आखिरी हैं, हमारे रसूल आखिरी हैं। आप पर नबूवत खत्म, आप पर रिसालत खत्म, आप पर सरदारी खत्म, आप पर इज्जत खत्म, आप पे शराफत खत्म, आप पे क़यादत खत्म, आप पे सारी इज्जतों की इंतहा हो गई, शराफतों की इंतहा हो गई, हर कमाल की इंतहा हो गई। अल्लाह ने कहा बस अब मेरा नबी आखिरी है, इसके बाद कोई नबी नहीं। अब इस नबी का कलमा पढ़ने वाले मर्द और औरतें मेरा पैगाम औरों तक पहुंचाएं। देखा हमें क्या सौदा समाया है कि आप सबको इकट्ठा करके अपने बयान शुरू कर दें कि भाई आप कहें वाह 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 वाह। आपकी वाह वाह मुझे कब्र में कोई नफा नहीं देगी, आपकी आ हो या वाह हो ये चीज मुझे कब्र में नहीं बिठा सकती। मुझे आप कंधों पे बिठाएं या पांव तले रोन दें, इससे मेरी कब्र नहीं कुशादा होगी, न मेरी कब्र तंग होगी। मेरा अमल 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 है जो मुझे अल्लाह की बारगाह में सुरखों करे। हम ये जिम्मेदारी समझ के आपको बुला रहे हैं। मर्दों को बुलाओ, औरतों को बुलाओ, उनको बताओ हाथ जोड़ जोड़ के कि अल्लाह के वास्ते सिर्फ चूल्हे में न मर जाओ, ज़बर कपड़े में न मर जाओ, एक फैक्ट्री एक मिल चला के न मरो। कुछ खत्म नबूवत को भी याद करो कि आपका नबी आखिरी नबी है, उसके बाद कोई नबी नहीं। उसके पैगाम को सारी दुनिया में आम करना हमारे मर्दों के जिम्मे, बच्चों के जिम्मे, बूढ़ों के जिम्मे, घर में बैठी औरतों के भी जिम्मे है कि वो अल्लाह का पैगाम सारी दुनिया में पहुंचाए। अला फलयुबल्लिग शाहिदुल गाइब। आपने मिना के मौका पर यह हदीस से मुतवातिर है जो कुरान की आयत के बराबर होती है। कुरान का मुनकिर काफिर हो जाता है, हदीस पाक का हदीस से मुतवातिर हदीस की किस्म है, उसका मुनकिर भी काफिर हो जाता है। आपने कहा अला फलयुबल्लिग शाहिदुल गाइब, जाओ गायबीन तक मेरी आवाज पहुंचाओ। माँ ने अपने बच्चों को तरबियत दी, बीवियों ने अपने हक माफ किए, माँ बाप ने अपने हक माफ किए और अपनी औलाद को, बीवियों ने अपने सुहाग को, माँ ने अपने सहारों को, भाइयों ने अपने अपने रिश्ते और नातों को तोड़कर काट कर अल्लाह का पैगाम हम तक सुनाने के लिए काफले दर काफले पहली सदी में निकले और 90 हिजरी में हमारे जिले मुल्तान में इस्लाम पहुंच गए। मोहम्मद इब्न कासिम के शहदा की कब्रें आज भी कासिम बेला में मौजूद है। ये भी किसी के लायक है, ये भी किसी का सुहाग थे, ये भी किसी का सहारा थे। ये अरब के नौजवान और मुल्तान की सरजमीन में मरे पड़े, यहाँ क्या चीज उनको खींच के लाई? पैसा आया था, यहाँ तो कुछ भी नहीं था। खत्म नबूवत खींच के लाई कि उनके दिलों में उतर गया कि हमारा नबी आखिरी नबी है और उसके बाद कोई नबी नहीं, उसका पैगाम हमने पहुंचाना है। हजरत जाफर की कब्र पे हम गए, हुजूर के चचाजाद भाई जाफर बिन अबी तालिब, वो मोटा के पहाड़ पे कब्र बनी हुई है। तो उनकी कब्र पे लिखा हुआ था कि जाफर तैयार जिनके दोनों हाथ अल्लाह के नाम पे काटे गए, 33 बरस की उम्र, और वहां से वापस आए, हबशा से हिजरत करके वापस आए। 2 साल भी मदीने में अभी नहीं मुकम्मल हुए थे कि आपने फिर भेज दिया जाफर जाओ उर्दन में, वहां जाके शहीद हो गए। 3 छोटे छोटे बच्चे, ओन, अब्दुल्ला, मोहम्मद, 3 बच्चे और हज़रत अस्मा तो 20-21 साल की उम्र, 20-21 साल की उम्र। आपको अल्लाह ने मस्जिद में दिखा दिया कि जाफर आगे बढ़ा और शहीद हो गया। आपने मस्जिद में बैठे बैठे देख लिया, हाय मेरा भाई शहीद हो गया। आप वहां से उठे और घर में आए हज़रत अस्मा के, तो फरमाते हैं अस्मा मैंने बच्चों को नहलाया हुआ था और उनके लिए रोटी पकाने के लिए आटा गूंद के रखा ही था कि आप तशरीफ लाए। मैंने चेहरे का रंग उड़ा हुआ देखा तो मुझे शक हुआ कि शायद कुछ जाफर को कुछ हो गया, लेकिन मैं हिम्मत न कर सकी। तो फिर आपने फरमाया कि जाफर के बच्चों को बुलाओ। तीनों जब बच्चे आए तो आपने तीनों को अपने बाजू में लेकर उनको गले लगा के रोना शुरू किया। जब रोए तो मुझे शक यकीन में बदल गया। मैंने कहा या रसूल अल्लाह जाफर की क्या खबर है? तो फरमाया अस्मा जाफर को अल्लाह ने अपने पास बुला लिया। तो कहा वहीं गिरी और बेहोश हो। हज़रत ज़ैद की कब्र पर गए, हज़रत ज़ैद इब्न हारिसा, ये वो सहाबी हैं जिनको हुजूर ने अपना बेटा बनाया था, खुद रवाना किया, उनकी कब्र पर गए, वो भी वही है, वो उनके पास ही है। उनकी कब्र पे लिखा था जब हज़रत ज़ैद शहीद हुए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते हुए उनके घर पहुंचे।
تو ان کی بیٹی نے دیکھا فجہشت الی النبی، تو آپ کی آ کر ٹانگوں کو لپٹ گئی اور اس نے زور زور سے رونا شروع کیا. آپ نے اس کو گود میں لے کے آپ نے بھی رونا شروع کر دیا. حضرت سعد بن عبادہ ایک صحابی ہے، بڑے مضبوط دل کے تھے، چلیں گے یا رسول اللہ یہ رونا کیسا رونا ہے؟ فرمایا یہ باپ کا رونا ہے بیٹے کی یاد. ہاں یہ حبیب کا رونا ہے، حبیب کی یاد. انہوں نے بھی ہمارے جیسا اسلام سیکھا ہوتا تو آج اسلام یہاں تو نہ آتا. انہوں نے بھی ہمارے جیسا اسلام سیکھا تھا کہ کہاں لکھا ہے گھر چھوڑ کے جانا. انہوں نے کہا جہاں لکھا ہے وہاں تم پڑھتے نہیں، جہاں پڑھتے ہو وہاں لکھا ہوا نہیں. یہ ختم نبوت کی محنت ہے تبلیغ، یہ کوئی تحریک نہیں، یہ کوئی جماعت نہیں. یہ ہم اپنے نبی کو آخری مانتے ہیں، لہذا ان کا پیغام دنیا میں پھیلانا اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں. ہماری عورتوں کے بھی ذمہ ہے، ہمارے مردوں کی ذمہ ہے. میرے بھائیوں میرے بہنوں، اس کو اپنے اندر عالم میں پھیلانے کی ایک ترتیب ہے. باہر نکل کر بھی دین کا کام کرنا ہے، گھر رہ کر بھی دین کا کام کرنا ہے. اپنے گھروں میں نماز زندہ، کوئی بچی بچہ بے نمازی نہ ہو، کوئی عورت بے پرد نہ ہو. ہر گھر میں قرآن کی تلاوت ہو، اللہ کا ذکر ہو. ہر گھر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سنایا جائے، پڑھا جائے، پڑھایا جائے. اللہ کے واسطے اپنی اولاد کے لیے کچھ وقت نکالو. ان کو اسکول بھیج دیتے ہیں، واپس آتے ہیں تو ٹیوشن والے کے حوالے کر دیتے ہیں. آپ کو کمانے سے فرصت نہیں، عورتوں کو فنکشن سے فرصت نہیں. آپ کی اولاد ایسے پل رہی ہے جیسے جنگل کا درخت ہوتا ہے، کوئی شاخ ادھر جا رہی ہے، کوئی ادھر جا رہی ہے. انہیں باغ کا پودا بناؤ جن کو ہر وقت کاٹا جاتا ہے، دائیں بائیں سے تراشا جاتا ہے، پھر وہ سیدھا خوبصورت ہو کے نکلتا ہے. اپنی اولاد کے لیے وقت نکالو، یہ آپ کا سرمایہ ہے. فیکٹری نہیں، بنگلہ نہیں، گاڑی نہیں، مل نہیں، کارخانے نہیں. آپ کا سرمایہ آپ کی اولاد ہے. کیسا سرمایہ؟ کہ آپ دنیا سے چلے جائیں تو موت کے بعد آپ کے کسی کام آ سکیں. اور ان کو یہ بھی نہ پتا ہو کہ میرے باپ کے بعد میں کیا کروں، کہ میرے باپ کے درجے بلند ہوتے چلے جائیں. تو آپ نے اپنی اولاد کو برباد کر دیا. اپنی اولاد کا مستقبل بچاؤ. مستقبل بچانے کا کیا مطلب ہے؟ کہ ان کو آخرت تک کی تیاری کروا دو اور اللہ کے سامنے پہنچنے کی تیاری کروا دو ان کو. جیسے ہم اپنے امتحان آتے ہیں تو ماں باپ ڈنڈا لے کے کھڑے ہوتے ہیں، تیاری کرو تیاری کرو تیاری کرو. اپنے بچوں کی تیاری کروا دو. اللہ نے پیپر بتا دیا ہے، یہ 3-4 سوال میں پوچھوں گا، اپنے بچوں کو تیار کروا دو تاکہ آپ کے بعد بھی آپ کے کام آ سکے. اپنی اولاد کے لیے وقت نکالو، ورنہ ظالم بنیں گے آپ قیامت کے دن. یہ اولاد گریبان پکڑ لے گی. اللہ پیسہ چھوڑ کے گئے، ایمان نہ سکھا کے. اپنی اولادوں کو وقت دو اپنے گھروں میں، ان کو آخرت بتائیں، قبر بتائیں. پوچھو نماز پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی، قرآن پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا، ذکر کیا ہے کہ نہیں کیا، کسی سے بد اخلاقی تو نہیں کی، کسی کو گالی تو نہیں نکالی. اپنی بچیوں کو بچپن سے پردے کا عادی بناؤ تاکہ کل کو جائیں تو یہ نہ سمجھے ہمارے اوپر کیا پابندی لگ گئی. وہ اللہ کے غلام بن کے سمجھے کہ ہاں ہاں اللہ کے لیے سب کچھ ہم نے سہنا ہے. یہ کرنے کی چیزیں گھر میں رہ کر نماز، ذکر، تلاوت، حضور کی سیرت، حضور کی زندگی، صحابہ کی زندگی، یہ ہمارے گھروں میں روزانہ اس کے لیے میاں بیوی وقت نکالے اور اسی کو اوروں کو بتانے کے لیے جماعتیں بن بن کر اللہ کے راستے میں پھرا جائے. اور پھرنا سیکھنے کے لیے بھی ہے، پہنچانے کے لیے بھی ہے. اب اس کے لیے بولو بتاؤ کون بھائی بہن مستورات اپنی تشکیل کریں، مرد اپنی تشکیل کریں. سب سے پہلی تشکیل کر توبہ کی کرو کہ یا اللہ جو ہو گیا معاف کر دیں. اللہ کی قسم آپ ایک بول بولیں گے، اللہ 40 سال کے ساری فائل کو اٹھا کے پھینک کر نئی فائل لگا دے گا. 70 برس کی فائل پھاڑ دے گا اور نئی فائل لگا دے گا. 5 سال معصوم بچے کی فائل لگا دے گا. اچھا بھائی میرا بندہ پچھلا معاف چل نئے سرے سے، فستان فی العمل، اب نئے سرے سے عمل کر، پچھلے تیری چھٹی. بولو بھائی. تو مسورات پڑھوانے کے ارادے لکھائیں اور 3 دن کی نقد جماعت ہو جائے مسورات میں. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل على محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل الإنصاف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. یا اللہ ہم کمزور ہیں، ضعیف ہیں، ہمارے حال پر رحم فرما. ہم طاقتور نہیں کہ تجھ سے لڑ سکیں. اے اللہ
हम कुव्वत वाले नहीं कि तुझसे टक्कर ले सके। हम बड़े कमजोर, बड़े ज़रीफ और अपने नफ्सों पे जुल्म किया है। तूने समझाया हम न समझे, तूने रोका हम न रुके, तेरा खाया तुझसे टकराए, तेरी दी हुई आंखों से गलत देखा, तेरे दिए हुए कानों से गलत सुना। तो या अल्लाह, तेरी दी हुई जुबान से गलत बोला। इस जिस्म में कोई बाल ऐसा नहीं जिस पे तेरी नाफरमानी का दाग न लगा हुआ हो। इस वजूद में कोई दोस्त की बेटी ऐसी नहीं जिसमें गुनाहों की नहूस दाखिल न हो चुकी हो। या अल्लाह, अगर तूने माफ न किया हमारे लिए हलाकत बर्बादी है। ऐ हमारे रब, ऐ रहीम करीम अल्लाह, हमारे हाथ पे रहम फरमा दे, हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। या अल्लाह, आज तक जिंदगी तेरी नाफरमानी में गुजरी है, आज तक तेरी नाशुक्री में गुजरी है, और ये इतने बंदे तेरे और इतनी बंदियां तेरे सामने अपने गुनाहों के इतराफ में हाथ उठाए हुए हैं। तो सचमुच से भी बड़ा सच्ची है। माफ करना तेरी सिफत है, जरा गुजर करना तुझे पसंद है। तेरी रहमत तेरे गुस्से से आगे है, तेरा फजल, तेरा अफ़्व तेरे इंतकाम से आगे है। हम भी तुझसे बनी इसराइल वाले नौजवान की तरह कहते हैं कि हमें अज़ाब देने से तेरा मुल्क ज्यादा नहीं होता, माफ करने से तेरा मुल्क कम नहीं होता। तो हमें माफ फरमा दे। कोई रात ऐसी नहीं जिसमें तेरी नाफरमानी न हुई हो, कोई दिन ऐसा नहीं जो तेरी नाफरमानी में न गुजरा हो। हमारे पीछे गुनाहों की एक लंबी फहरिस्त है, तो तू खूब अच्छी तरह हमसे भी ज्यादा जानता है। हम तो करते हैं, भूल जाते हैं, तू तो भूलता भी नहीं। या अल्लाह, किसी एक जुर्म पर भी पकड़ ले तो हमें जहन्नम में जाने के लिए काफी है। ये हमारे रब, या अल्लाह, तू हमारे साथ दरगुजर का मामला फरमा। हम तो तुझे कोई नेकी भी ऐसी नहीं दिखा सकते कि जो तेरी बारगाह में पेश करने के काबिल हो। हम तो आज तक, या अल्लाह, एक सजदा ऐसा नहीं कर सके कि जिसमें सिर्फ तू ही तू हो, तेरा गैर न हो। हमारे तो सजदे भी दुनिया खा गई, हमारी नमाजें भी दुनिया से आलूदा हो गई। हम तुझे मुंह दिखाने के काबिल न रहे, जमीन पे चलने के काबिल न रहे। या अल्लाह, तू ही है उस घाटी से पार लगाने वाला। अपने हबीब की उम्मत पर रहम फरमा दे। हमारी इज्तिमाई इंफरादी जिंदगी में जो भी नाफरमानी आ चुकी है माफ कर दे। या अल्लाह, तेरे हबीब की उम्मत को उजड़े बड़ी सदियां गुजरी है, इनको औरों के हाथों मरते पिटते बड़ा जमाना गुजरा है। इस उम्मत का खून भेड़ बकरी से भी सस्ता हो गया है। ये जमीन सदियों से तेरे नबी की उम्मत के खून से सैराब हो रही है। या अल्लाह, हमारे घरों से अमन उठ गया, हमारे बाजारों से अमन उठ गया। हर वक्त आफतों में घिर गए हैं, अपने गुनाहों की वजह से घिरे हैं। हमारे गुनाह इस काबिल है कि जमीन आसमान हम पे टूट पड़ते। तेरा रहम करम है कि हम सांस ले रहे हैं और तू हमें खिला रहा है, पिला रहा है। या अल्लाह, अपने गज़ब के दरवाजे अब बंद फरमा दे। हम तुझे नाराज करते हैं, हमें पता है तू नाराज हुआ है। अल्लाह, नफरतों की आग जो भड़क रही है तेरी नाफरमानी का पता दे रही है। मोहब्बतें जो उठ गई हैं वो तेरी नाराजगी का पता दे रही हैं। अदावतें जो पैदा हो गई हैं तेरी नाराजगी का पता दे रही है। औलादे नाफरमान तो भी तेरी नाराजगी का पता दे रही है। या अल्लाह, हमारे पास कोई अमल तुझे राजी करने वाला है नहीं, न हम पेश कर सकते हैं, न हम दिखा सकते हैं। या अल्लाह, तू अपने फजल से ही राजी हो जा। इस गफलत की फिजा में ये इतने बंदे तेरे सामने हाथ उठाएं, इतने बंदे किसी वकील के दर पे चले जाएं, उसको भी शर्म आ जाए। तू तो है ही सखियों से बड़ा सही। तो ऐसे ही अपने बंदे से तू माँ से 70 गुना ज्यादा प्यार करता है।
یا اللہ ہماری کوئی جائے پناہ نہیں اس وقت، دنیا ہماری اجڑی، آخرت ہماری اجڑی، دین ہم گنوا بیٹھے، دنیا میں سکھ ہم نے نہ دیکھا۔ یا اللہ تو درگزر کا معاملہ فرما کے اپنے عذاب کے دروازے بند کر دے، اپنے غضب کے دروازے بند کر دے، ان نفرتوں کی آگ کو ٹھنڈا کر دے، محبت کی فضاؤں کو قائم فرما دے۔ آج تک تیرے دین کو اجڑتے دیکھا ہے، اس کی زندگی آبادی دکھا دے۔ یا اللہ تو اندھیری رات کو روشنی سے بدلتا ہے، تو سورج کی کرن سے چاندنی کو لاتا ہے۔ یا اللہ یہ گمراہی کی بات جو لمبی ہو گئی، ہماری نسلیں اس کا شکار ہو گئی، ہمارے نوجوان بچے بچیاں نفس و شیطان کے آلے بن گئے، جنہوں نے تیرے دین کو لے کے کرنا تھا، آج وہ ساری نسل میرے مولا گانے بجانے میں غرق ہو گئی۔ جنہوں نے تیرا قرآن سنانا تھا، جنہوں نے تیرے پیغام کو لے کے چلنا تھا، آج وہ تجھے خود بلا بیٹھے ہیں، آج وہ تجھے خود بلا بیٹھے ہیں۔ جو امت سارے عالم کے لیے رہبر بن کے ہے، آج وہ خود سو گئی ہے، لمبی کان کے سو گئی ہے۔ ہمیں جھنجھوڑ دے یا اللہ، ہمیں غفلت کی نیند سے بیدار کر دے یا اللہ۔ ہمارے بس سے بات نکل چکی ہے، نفس و شیطان کا راج ہو چکا ہے۔ یا اللہ آج کے شیاطین کو اور آج کے فرعونوں کو اور آج کے قاہروں کو اپنی قہاری دکھا، اپنی طاقت کو ظاہر فرما۔ آج کی دنیا کہتی ہے اسلام پہلی صدی کے لیے تھا، آج کے لیے نہیں ہے، تو آج اس کو زندہ کر کے دکھا کہ یہ تیرے حبیب کی زندگی ہے جو قیامت تک کے لیے ہے۔ جھونپڑے میں بھی اپنے حبیب کی زندگی کو زندہ فرما، ان گھروں میں بھی زندہ فرما۔ یا اللہ بازاروں میں، گلیوں میں، ہر طرف جہاں تیرا دین ٹوٹ رہا ہے، تیرے نبی کے طریقے ٹوٹ رہے ہیں، ہماری بے بسی پر رحم فرما۔ ہم تو ایک قدم چلنا چاہتے ہیں، سارا ماحول 100 قدم ہمیں پیچھے دھکیل دیتا ہے۔ اپنے بھی دین پہ چلنے سے رکاوٹ بن گئے، پرائی بھی رکاوٹ بن گئے، نافرمانی پر چلنے کے راستے کشادہ ہو گئے۔ ان پر چلنے والوں کے لیے ہر طرف ساتھی موجود، اور تیرے دین پر چلنے والوں کا کوئی ساتھ دینے والا نہیں۔ ماں باپ بھی آج کل ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ یا اللہ اس کالی زندگی کو اور اس اندھیر زندگی کو اب بدل دے، اپنی قوت سے بدل دے، اپنی قوت سے بدل دے، تو ہماری زندگیوں میں اپنی پسندیدہ زندگی کو یا اللہ داخل فرما دے۔ دیہات میں، شہر میں، مردوں میں، عورتوں میں، امیروں میں، غریبوں میں اپنے حبیب کی زندگی کو زندہ فرما دے۔ نہ ہم دنیا کے دکھ سہ سکیں، نہ قبر آخرت کے سہ سکیں۔ یا اللہ ہماری دنیا بھی بنا، ہماری آخرت بھی بنا۔ یا اللہ قبر کے اندھیرے کو تیرے سوا نہیں کوئی روشنی سے بدل سکتا۔ یا اللہ ہماری قبروں کو روشن فرما۔ جب سب پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو ہے جو وہاں کے سانپ بچھو سے بچائے گا، تو ہی ہماری حفاظت فرما۔ آخرت کے میدان میں تیرے حبیب کا بھی سامنا کرنا ہے۔ یا اللہ اس حال میں مر گئے تو کیا منہ دکھائیں گے؟ مرنے سے پہلے تمہاری توبہ قبول کر لے، ہمارے گناہوں کو دھو دے، ہمیں وہ زندگی عطا فرما کہ جس سے دنیا میں اسلام پھیلے، ہمیں ایسی زندگی سے بچا لے کہ جس سے دنیا میں دین مٹے۔ یا اللہ ہمارے مال کو، ہمارے علم کو، ہماری طاقت کو اپنے دین کے زندہ ہونے کے لیے قبول فرما، اپنے کلمے کے بلند ہونے کے لیے قبول فرما۔ ہماری موجودہ نسل کو تو سنبھال لے، ضائع ہونے سے بچا لے، ان کو تو بچا لے، اپنی طرف متوجہ فرما لے۔ ہمارے ہاتھ سے بات نکلی ہوئی ہے، تیرے لیے مشکل نہیں، ہمارے لیے بات ناممکن تک پہنچی ہوئی ہے۔ یا اللہ تو نے فرعون کے گھر میں موسیٰ کی حفاظت کر کے دکھائی، تو آج شیطانی جالوں سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ تو نے آزر کے بیٹے کو خلیل بنایا، تو آج کی اس بت پرستی کی فضا میں دوبارہ ہدایت کی روشنی کو روشن فرما۔ یا اللہ تو نے پتھر کے پجاریوں کو رضی اللہ عنہ بنایا، ہم نے تو تیرے نبی کا کلمہ پڑھا ہے،
ہمیں کلمے پہ پکا کر دے، اپنا بنا لے، ہمارا پنجہ ہماری اولادوں کو نیک کر دے، صالح کر دے، فرما بردار کر دے، محبتیں قائم فرما دے، نفرتیں مٹا دے، مسجدوں کو آباد کر دے، گھروں میں مسجد کی فضا بنا دے، عورتوں میں حیا کو زندہ فرما، پاک دامنی کو زندہ فرما، مردوں میں حیا کو زندہ فرما، پاک دامنی کو زندہ فرما، انہیں رزق حلال کشادہ عطا فرما، جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما، مقروض ہیں ان کے قرضے دور کروا، یا اللہ ان فضاؤں کو اے اللہ تو ہی بدل رہا ہے، آثار نظر آتے ہیں، اے اللہ تو ہمیں اپنی زندگی میں دکھا دے کہ تیرا دین میں چمک رہا ہو۔ وہ زمانہ جب تیرے دین کے لیے قافلے نکلتے تھے، تیرے پیغام کو لے کے پھرتے تھے، تیرے نام کو لے کے بلند کرتے تھے، ہر جگہ زمین کو تیرے نام سے انہوں نے آباد کیا تھا، اس امت کو پھر سے وہ عزت عطا فرما دے کہ ہم تیرے کلمے کو لے کے پھریں، سارے عالم میں پھیلائیں، تو ہمیں اس کے لیے قبول فرما لے، ہمارے اس آنے کو بھی قبول فرما، اس بات کرنے سننے کو قبول فرما، جو بھائی بہن تشریف لائے تو سب کے گھروں میں امن چین کی فضائیں قائم فرما، سب کی ضروریات کو اپنے غیب سے پورا فرما، سب کے دل میں اپنی محبت کو تو راسخ فرما، ہمارے رات کی مصروفیتیں بدل دے، اے اللہ ہماری راتیں تیری یاد سے آباد ہوں، تیرے ذکر سے آباد ہوں، یا اللہ وہ رات جو آج غفلت میں گزرتی ہے اور نافرمانی میں گزرتی ہے، ہماری رات کو رات بنا دے کہ ہمارا سر مسلح پہ ہو، آنکھوں سے آنسو ہوں، تیری رحمت کے دروازے کھلے ہوں، یا اللہ اس غفلت کی راتوں کو اطاعت کی رات بنا دے، جب کبھی یہ امت رات کو اٹھ کے روتی تھی تیرا عرش بھی ہلتا تھا، تیرے فرشتے ان کے رونے پہ روتے تھے، آج شیطان بھی ہماری نافرمانی پہ روتا ہے، یا اللہ تو ہمیں وہ پسندیدہ زندگی عطا فرما دے کہ جس پر تو راضی ہو جاتا ہے اور دنیا بھی بناتا ہے اور آخرت بھی بناتا ہے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ نہ پیش کر سکتے ہیں نہ ہم دکھا سکتے ہیں، یا اللہ تو اپنے فضل سے ہی راضی ہو جا۔ اس غفلت کی فضا میں یہ اتنے بندے تیرے سامنے ہاتھ اٹھائیں، اتنے بندے کسی بخیل کے در پہ چلے جائیں، اس کو بھی شرم آ جائے، تو ہے ہی سخیوں سے بڑا سخی، ویسے ہی اپنے بندے سے تو ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے۔ یا اللہ ہماری کوئی جائے پناہ نہیں، اس وقت دنیا ہماری اجڑی، آخرت ہماری اجڑی، دین ہم گنوا بیٹھے، دنیا میں سکھ ہم نے نہ دیکھا، یا اللہ تو درگزر کا معاملہ فرما کے اپنے عذاب کے دروازے بند کر دے، اپنے غضب کے دروازے بند کر دے، ان نفرتوں کی آگ کو ٹھنڈا کر دے، محبت کی فضاؤں کو قائم فرما دے۔ آج تک تیرے دین کو اجڑتے دیکھا ہے، اس کی زندگی آبادی دکھا دے، یا اللہ تو اندھیری رات کو روشنی سے بدلتا ہے، تو سورج کی کرن سے چاندنے کو لاتا ہے، یا اللہ یہ گمراہی کی رات جو لمبی ہو گئی، ہماری نسلیں اس کا شکار ہو گئی، ہمارے نوجوان بچے بچیاں نفس و شیطان کے آلے بن گئے، جنہوں نے تیرے دین کو لے کے پھرنا تھا، آج وہ ساری نسل میرے مولا گانے بجانے میں غرق ہو گئی، جنہوں نے تیرا قرآن سنانا تھا، جنہوں نے تیرے پیغام کو لے کے پھرنا تھا، آج وہ تجھے خود بلا بیٹھے ہیں، آج وہ تجھے خود بلا بیٹھے ہیں، جو یہ امت سارے عالم کے لیے رہبر بن گیا، آج وہ خود سو گئی ہے، لمبی تان کے سو گئی ہے، ہمیں جھنجھوڑ دے یا اللہ، ہمیں غفلت کی نیند سے بیدار کر دے یا اللہ، ہمارے بس سے بات نکل چکی ہے، نفس و شیطان کا راج ہو چکا ہے، یا اللہ آج کے تو شیاطین کو اور آج کے فرعونوں کو اور آج کے قاہروں کو اپنی قہاری دکھا، اپنی طاقت کو ظاہر فرما۔ آج کی دنیا کہتی ہے اسلام پہلی صدی کے لیے تھا، آج کے لیے نہیں ہے، تو آج اس کو زندہ کر کے دکھا کہ یہ تیرے حبیب کی زندگی ہے جو قیامت تک کے لیے ہے۔ جھونپڑے میں بھی اپنے حبیب کی زندگی کو زندہ فرما، ان گھروں میں بھی زندہ فرما، یا اللہ بازاروں میں گلیوں میں ہر طرف جہاں تیرا دین ٹوٹ رہا ہے، تیرے نبی کے طریقے ٹوٹ رہے ہیں، ہماری بے بسی پر رحم فرما، ہم تو ایک قدم چلنا چاہتے ہیں،
सारा माहौल 100 कदम हमें पीछे धकेल देता है। अपने भी दीन पे चलने से रुकावट बन गए, पराए भी रुकावट बन गए, नाफरमानी पर चलने के रास्ते कुशादा हो गए। उन पर चलने वालों के लिए हर तरफ साथी मौजूद, और तेरे दीन पर चलने वालों का कोई साथ देने वाला नहीं। माँ बाप भी आजकल साथ छोड़ जाते हैं। या अल्लाह, इस काली जिंदगी को और इस अंधेर जिंदगी को अब बदल दे, अपनी कुव्वत से बदल दे, अपनी कुव्वत से बदल दे। तो हमारी जिंदगी में अपनी पसंदीदा जिंदगी को या अल्लाह दाखिल फरमा दे। देहात में, शहर में, मर्दों में, औरतों में, अमीरों में, गरीबों में अपने हबीब की जिंदगी को जिंदा फरमा दे। न हम दुनिया के दुख सह सकें, न कब्र आखिरत के सह सकें। या अल्लाह, हमारी दुनिया भी बना, हमारी आखिरत भी बना। या अल्लाह, कब्र के अंधेरे को तेरे सिवा नहीं कोई रोशनी से बदल सकता। या अल्लाह, हमारी कब्रों को रोशन फरमा। जब सब पीछे हट जाते हैं, तू ही है जो वहाँ के सांप बिच्छू से बचाएगा। तू ही हमारी हिफाजत फरमा। आखिरत के मैदान में तेरे हबीब का भी सामना करना है। या अल्लाह, इस हाल में मर गए तो क्या मुंह दिखाएंगे। मरने से पहले हमारी तौबा कबूल कर ले और हमारे गुनाहों को धो दे। हमें वो जिंदगी अता फरमा कि जिससे दुनिया में इस्लाम फैले। हमें ऐसी जिंदगी से बचा ले कि जिससे दुनिया में दीन मिटे। या अल्लाह, हमारे माल को, हमारे इल्म को, हमारी ताकत को अपने दीन के जिंदा होने के लिए कबूल फरमा, अपने कलमे के बुलंद होने के लिए कबूल फरमा। हमारी मौजूदा नस्ल को तू संभाल ले, जाए होने से बचा ले, इनको तू बचा ले, अपनी तरफ मुतवज्जे फरमा ले। हमारी तरफ, हमारे हाथ से बात निकली हुई है, तेरे लिए मुश्किल नहीं, हमारे लिए बात नामुमकिन तक पहुंची हुई है। या अल्लाह, तूने फिरौन के घर में मूसा की हिफाजत करके दिखाई, तो आज शैतानी जालों से हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, तूने आजर के बेटे को खलील बनाया, तो आज के इस बुत परस्ती की फिजा में दोबारा हिदायत की रोशनी को रोशन फरमा। या अल्लाह, तूने पत्थर के पुजारियों को रज़ी अल्लाह अन्हु बनाया, हमने तो तेरे नबी का कलमा पढ़ा है, हमें कलमे पे पक्का कर दे, अपना बना ले, हमारा बन जा, हमारी औलादों को नेक कर दे, सालेह कर दे, फरमाबरदार कर दे, मोहब्बतें कायम फरमा दे, नफरतें मिटा दे, मस्जिदों को आबाद कर दे, घरों में मस्जिद की फिजा बना दे, औरतों में हया को जिंदा फरमा, पाकदामनी को जिंदा फरमा, मर्दों में हया को जिंदा फरमा, पाकदामनी को जिंदा फरमा, उन्हें रिज़्क़ हलाल कुशादा अता फरमा, जो बीमार है उन्हें सेहत अता फरमा, जो मकरूज है उनके कर्ज दूर करवा। या अल्लाह, इन फिजाओं को ए अल्लाह तू ही बदल रहा है, आसार नजर आते हैं। ए अल्लाह, तू हमें अपनी जिंदगी में दिखा दे कि तेरा दीन में चमक रहा हो। वो जमाना जब तेरे दीन के लिए काफिले निकलते थे, तेरे पैगाम को लेके फिरते थे, तेरे नाम को लेके बुलंद करते थे, हर जगह जमीन को तेरे नाम से उन्होंने आबाद किया था। इस उम्मत को फिर से वो इज्जत आता फरमा दे कि हम तेरे कलमे को लेके फिरें, सारे आलम में फैलाएं। तो हमें इसके लिए कबूल फरमा ले, हमारे इस आने को भी कबूल फरमा, इस बात करने सुनने को कबूल फरमा। जो भाई बहन तशरीफ लाए तो सबके घरों में अमन चैन की फिजाएं कायम फरमा, सबकी जरूरियात को अपने गैब से पूरा फरमा, सबके दिल में अपनी मोहब्बत को तू रासिख फरमा। हमारे रात की मसरूफियतें बदल दे। या अल्लाह, हमारी रातें तेरी याद से आबाद हों, तेरे जिक्र से आबाद हों। या अल्लाह, वो रात जो आज गफलत में गुजरती है और नाफरमानी में गुजरती है, हमारी रात वो रात बना दे कि हमारा सर मुसल्ले पे हो, आंखों से आंसू हो, तेरी रहमत के दरवाजे खुले हों। या अल्लाह, इस गफलत की रातों को इताअत की रात बना दे। जब कभी ये उम्मत रात को उठ के रोती थी, तेरा अर्श भी हिलता था, तेरे फरिश्ते इनके रोने पे रोते थे। आज शैतान भी हमारी नाफरमानी पे रोता है। या अल्लाह, तो हमें वो पसंदीदा जिंदगी अता फरमा दे कि जिस पर तू राजी हो जाता है और दुनिया भी बनाता है और आखिरत भी बनाता है। रब्बना रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन नार। सल्लल्लाहु तआला अला नबील करीम। आमीन बिरहमतिक।